अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब इससे ज़्यादा और क्या खुल के अब सामने आएंगे। जिस तरीके से उन्होंने हामिद खान साहब को ट्रीट किया है और सलमान अकरम राजा साहब को ट्रीट किया है, उस पर बात करेंगे। नून लीग जो है वो एक के बाद एक जज और उसके बाद पूरी की पूरी कोर्ट के ऊपर उंगलियां उठाती हुई नज़र आती है। लेकिन कुछ साफ़ियों को नून लीग के 8-10 जो जज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिनकी वो नून लीग खिलाफ है, अक्सरियत के, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर खिलाफ है, लेकिन वो नज़र नहीं आते और उस तनकीद उस तरह उन पर नहीं की जाती जिस तरह बाकी लोगों जजेस के ऊपर हो रही है। इसमें बात करते हैं अलीमा खान साहिबा जो है उन्होंने क्या कहा है काजी फ़ाइज़ साहब के ऊपर, इस पर बात करते हैं। और बिलावल भुट्टो ने थोड़ा सा अपना स्टांस क्यों बदला है, इस पर बात करते हैं। और बिलावल भुट्टो से ही शुरू करते हैं लाइटर नोट पे। बिलावल भुट्टो साहब ने जो एक इशारा किया आज मीडिया टॉक करते हुए, उसमें वो इशारा स्लिप ऑफ टंग था या कहा जा सकता है, लेकिन उन्होंने बात बड़ी धड़ल्ले के साथ और पूरी उस इशारे के साथ की है। खाली स्लिप ऑफ टंग नहीं था बल्कि हाथ का इशारा जो था या वो भी बीच में शामिल था, यानी कि हाथ की हरकत और पूरे बाजू की हरकत भी जो कि बिल्कुल गैर मुनासिब या नामुनासिब थी वो थी उनका। क्योंकि वो इंग्लिश मीडियम हैं तो इंग्लिश में अगर वो अपने आप को कंफर्टेबल समझते हैं तो उनको चाहिए कि वो इस तरह के तजर्बे ना करें कि बाद में फिर आपको खुद ख़तरा महसूस हो कि इसके मीम्स बनेंगे। तो मीम्स बनाने का मौका आप हर दफ़ा खुद देते हैं, लेकिन इस दफ़ा आपका ये मूव जो थी वो अनइंटेंशनली नहीं लगी, क्योंकि आपका हाथ का इशारा भी शामिल था और आपने वो बहुत ही नामुनासिब लफ्ज़ बोला। इमेजिन करें कि कोई और जमात का बंदा अगर ये बोलता तो सबसे पहले मेरे ख्याल में बिलावल भुट्टो साहब ने ही तनकीद करनी थी। तो अगर आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप कंफर्टेबल हैं उसके साथ, अंग्रेज़ी मीडियम इंग्लिश लैंग्वेज के साथ, इंग्लिश ज़ुबान के साथ कंफर्टेबल है तो उसी में बात कर लिया करें। ज़रूरी नहीं है कि आप उसको उर्दू में इस तरह करके बोलें जब तक आपको पूरा कॉन्फिडेंस नहीं है, वरना फिर मीम्स के लिए तैयार रहा करें। अब आते हैं जनाब काजी फ़ाइज़ साहब की तरफ। सलमान अकरम राजा साहब ने जब उनके ऊपर और हामिद खान ने सवाल उठाया कि आप ट्रिब्यूनल वाले उसमें बेंच में नहीं बैठ सकते, ज़ाहिर है अब 63A को भी अगर सुनेंगे तो वकला का या PTI का एतराज़ तो बिल्कुल जायज़ है कि 63A में कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पाया जाता है कि 63A अगर आप उड़ा देते हैं उस तरह के फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त मिल जाती है तो उसके नतीजे में जो कानून साजी होगी उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा? काजी फ़ाइज़ साहब को। उनकी मुद्दत मुलाजमत का तो नहीं, लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के हवाले से भी देखा जाए वहाँ पे भी वो आते हैं, जो भी होता है तो उसका डायरेक्ट फ़ायदा जो है वो काजी फ़ाइज़ साहब को है। जो भी कानून साजी इस वक्त हुकूमत कर रही है उसमें भले जितनी मर्जी चीज़ें शामिल हों, लेकिन वन लाइनर ये है कि वो काजी फ़ाइज़ साहब के लिए ही कानून साजी की जा रही है। तो 63A में फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दे दी जाती है। काजी फ़ाइज़ साहब अगर इसको उड़ा देते हैं, कोई और जाके उड़ाएगा तो वो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में नहीं आएगा, लेकिन आप खुद बेंच का हिस्सा होंगे तो उसको कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट गिना जाएगा। ट्रिब्यूनल वाले केस में यहाँ पे भी कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट सामने, क्योंकि आप एक हुकूमत को खुल के आप सपोर्ट करने पे आ गए हैं। जिस हुकूमत के बेनिफिशरी आप होंगे, जिस कानून साजी की बेनिफिशरी आप होंगे, तो आप किस तरह कह सकते हैं कि ट्रिब्यूनल वाले में वो चाहेंगे कि ट्रिब्यूनल बन जाए उनकी मर्ज़ी का, PTI की मर्ज़ी का, या मेरिट के ऊपर बने, तो वो तो नहीं चाहेंगे ज़ाहिर है। तो उसके लिए भी फिर आप इस बेंच में बैठेंगे तो उनका जो एतराज़ है वो बिल्कुल यहाँ पे भी जायज़ है। लेकिन काजी फ़ाइज़ साहब की हिस्ट्री नहीं है, वो रिक्यूज़ करने की हिस्ट्री नहीं है, बड़ी माजरत के साथ। मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि काजी फ़ाइज़ साहब जब कटहरे में खड़े होते थे, जब रेफरेंस आया था तो उन्होंने कहा जी जस्टिस तारिक मसूद जो हैं, अगर मैं हट गया तो इनको फ़ायदा होगा, इनको हटाया जाए। इजाजुल एहसन साहब जो हैं मेरे बाद बनने वाले ओपिनियन जज थे उस वक्त, हैं, इनको फ़ायदा होगा मेरे हटने से, इनको हटाया जाए या ये हट जाए खुद। जज खुद को तो खैर माजरत के साथ कोई हटा नहीं सकता, खुद हट सकते हैं। लेकिन उन जजेस की, उन दोनों जजेस की बड़ाई थी कि काजी फ़ाइज़ साहब ने इधर एतराज़ उठाया और उधर जनाब साहब वो जज पीछे हट गए थे दोनों। ये था काजी फ़ाइज़ साहब खुद दूसरों से तवक्को ये करते थे कि ये बंदा रिक्यूज़ कर जाए, अगले दिन वो रिक्यूज़ कर गए थे। लेकिन खुद जब काजी साहब के ऊपर बात आती है, जस्टिस गुलजार चीफ जस्टिस के ज़माने में भी उन्होंने कहा था कि आप इनके केस ना सुने इमरान खान के, क्योंकि इस टाइम ये रेफरेंस लेके आए हैं, आप इनके खिलाफ मुद्दई हैं, आप वो उनके खिलाफ है, ये तो आप ना सुने। उन्होंने पलंदा दे दिया था पूरा, वो आगे खुद को रिक्यूज़ नहीं किया था, वो उठा के दे दिया थी मैं किधर से, मैं तो जानिबदार नहीं हूँ, मैं तो गैर जानिबदार हूँ, मेरा तो मेरिट है, और ये वो रिक्यूज़ नहीं किया। चलो ठीक है जी, नहीं किया।
اب آ کے جس ٹائم سارا کچھ کھل کے سامنے آ گیا، کھل کے، اس سے زیادہ آپ بچے کو بھی جا کے پوچھیں تو پتا ہوگا کہ جس کیس کے اندر قاضی صاحب بیٹھے ہوئے اس کا فیصلہ کیا آئے گا، سب کو پتا ہے، بینچ سے اندازہ ہو رہا ہے کہ کس طرح بینچ میں ججز کو لایا جا رہا ہے آگے، کس طریقے سے. تو اب جب کھل کے یہ چیز سامنے آ گئی، ابھی بھی وہ ریکیوز کرنے کے لیے تیار نہیں، اور ابھی بھی مطلب آپ اس کو کیا کہیں گے، کیا وہ اپنے آپ کو ابھی بھی غیر جانبدار سمجھ رہے ہیں؟ مطلب ہے یہ تو پھر اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی اگر بات کرتے ہیں تو ابھی بھی غیر جانبدار سمجھ رہے ہیں، یا اس کو کوئی اور نام دیا جائے. وہ بھی تیار نہیں ہے، وہ کوئی چیز چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ اسرار ملک صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست کولیگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس وقت میرٹ کے اوپر اگر کوئی جج فیصلہ کرے گا اور وہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں ہوگا تو اس جج کی خیر نہیں ہے. سپریم کورٹ کس کی طرف سے خیر نہیں ہے؟ ان کی طرف سے. نام لے کے انہوں نے. تو یہ اس ٹائم چل رہا ہے. اور علیمہ خان صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل میرٹ کے اوپر ہیں. انہوں نے کیا کہا ہے کہ جب توسیع ملے گی یہ کیا کیا کام کریں گے، سپریم کورٹ کو تو دفن ہی کر دیں گے. یعنی قاضی فائصہ صاحب یہ کس کو تحفظ دیتے آ رہے ہیں، جو باقی سب توسیع دینی ہے. 9 مئی کو ڈاکہ پڑا، اس کو تحفظ دینے کے لیے قاضی صاحب کی ضرورت ہے. مطلب ہے ظاہر ہے وہ آپ کے سامنے کہہ چکے ہیں خواجہ آصف صاحب. علیمہ خان صاحبہ کی بات میں جان تو ہے. خواجہ آصف صاحب کہہ چکے ہیں کہ وہ ایک جج آنے والا ہے جی، وہ آگے دوبارہ کھول دے گا ریگنگ اور الیکشن کھول دے گا. یہ خوف تو ہے نا. تو اس کے لیے قاضی فائصہ صاحب کو بالکل ٹھیک انہوں نے کہا ہے 9 مئی کو ڈاکہ پڑا ہے، اس کو تحفظ دینے کے لیے قاضی صاحب کی ضرورت ہے. اگر ہم سپریم کورٹ کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے، ساتھ نہ دیا تو کیا ہوگا، انصاف کہاں ملے گا. اگر پھر جو عمران خان صاحب نے بھی جیل کے اندر بات کی وہ بھی یہی کہی ہے کہ مجھے تو چھوڑ دیں، مجھے تو جو انصاف ملنا ہے، جو کچھ میرے ساتھ ہوگا. آپ لوگوں کے ساتھ کیا ہوگا اگر سپریم کورٹ نہ رہی؟ سپریم کورٹ کو تو دفن واقعی کیا جا رہا ہے نا. وہ خالی اب سیشن کورٹ بن کے رہ جائے گی. نہ آئینی معاملات میں سپریم کورٹ چھیڑ سکتی ہے حکومت کو، نہ حکومت کو بلا سکتی ہے، نہ 199 کے تحت اپیلیں سن سکتی ہے، نہ 184(3) کے تحت کوئی لے سکتی ہے. تو پھر فائدہ کیا ہے سپریم کورٹ کا؟ حکومت اپنی مرضی سے اپنے ججز لگائے گی کہ یہ ہمارے فیصلے کریں آگے. اپنی حکومت کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہے، ہر ادارہ آزاد ہے. اب یہ قاضی فائصہ صاحب او جی پارلیمنٹ جو ہے وہ ایک پیداوار ہے، عوام کے ذریعے الیکشن کے ذریعے آتی ہے، اور اس پارلیمنٹ کے ذریعے آئین آتا ہے. آئین میں اگر ہر ادارہ اٹونومس ہے تو اب قاضی صاحب کہتے ہیں وہ چاہیں تو چیف جسٹس اپنا الیکشن کمیشن کو بھی ختم کرو. بھائی کس طرح کر سکتے ہیں؟ ہر ملک کے اندر الیکشن کمیشن ہوتا ہے. ہر ملک کے اندر جہاں جہاں الیکشن ہوتا ہے وہاں پہ الیکشن کمیشن ہوتا ہے. وہ اٹونومس ادارہ ہے کہنے کی حد تک. تو آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ لاجک دیں ذرا. ایک ادارے کو آپ کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ آپ اس کا مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کورٹ کے سربراہ ہیں وہ پارلیمنٹ آگے ختم کر دیں. یہ تو پہلی دفعہ ہی میں نے کوئی دیکھا ہے کہ اپنی درخت جس کے اوپر بیٹھے ہیں اسی کو آری سی کاٹنے کی مدد دے رہے. مطلب ریاست جو بنتی ہے وہ 3-4 کمپوننٹ کو ملا کے بنائی جاتی ہے. اس میں صرف پارلیمنٹ نہیں ہوتی، یا اسمبلی نہیں ہوتی، یا صرف فوج نہیں ہوتی، یا صرف جوڈیشری نہیں ہوتی. اس میں سارے ہوتے ہیں. وہ سارے کس طریقے سے اپنا حصہ ڈالتے ہیں وہ اب سب کے سامنے ہے. ہر کس ادارے کا اپنا ایک رول ہے وہ جو ادا کرتا ہے. تو یہ جو عمران خان صاحب نے جو باقی فیصلے کیے ہیں، پنڈی کے اندر جلسہ، میں نے کل بھی کہا تھا کہ پنڈی کے اندر جلسہ کرنے کا مطلب ہے کہ پنڈی کے اندر جو جلسہ ہو رہا ہے اس کا امپیکٹ ایز کمپیئر ٹو دوسرا وہ زیادہ امپیکٹ بنے گا پنڈی کے اندر جلسے کا. کیونکہ وہاں پہ GHQ ہے، یہاں پہ اسلام آباد نزدیک ہے، پنڈی سینٹرل اس میں ہے شہر میں ایز کمپیئر ٹو دوسرے شہر. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کوئی احتجاج کرتے ہیں، کوئی توڑ پھوڑ کرنے کا ہے، لیکن امپیکٹ کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. دور دور کے شہروں میں جلسے کرنے سے عمران خان صاحب نے جو علی مین گنڈا پور صاحب سے بھی بات کی ہے، جو کہ علی مین گنڈا پور صاحب نے میڈیا ٹاک نہیں کی، لیکن انہوں نے ان کے ساتھ جلسوں کے امپیکٹ کے حوالے سے ہی زیادہ بات کی ہے. انہوں نے پریویس جلسے کے اوپر کیا، اور پھر سننے میں آیا کہ لاہور میں دوبارہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں. اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ کیونکہ ظاہر ہے حکومت جس طرح حرکتیں کرتی ہے، پہلے اجازت نہیں دیتی، پھر اکھاڑتی ہے، چیزیں پھینک دیتی ہے، بند کر دیتی ہے آگے جس طریقے سے، تو وہ پینک نظر آتا ہے وہاں پہ. تو یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس قسم کے ڈیسیجن لے رہے ہیں. تو ناظرین یہ کچھ ٹاپک تھے جو آپ کے سامنے رکھنے تھے. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.